अभी शामिल ने गुफ्तगू की। लामा साहब, आजकल हमारे यहाँ सोसाइटी का एक ट्रेंड बन चुका है कि ख़ानदानी दुश्मनियाँ जो हैं वो नस्ल दर नस्ल चलती जाती हैं। एक तो वो जो अपनी नस्ल में ये दुश्मनियाँ उन्हें बतौर विरासत दे के जा रहे हैं, वो नस्लों के साथ तो जुल्म करते ही हैं, फिर वो मुआशरे पे भी बहुत बड़ा जुल्म कर रहे हैं। तो ऐसे लोगों के लिए क्या वईद की गई है और वो मुआशरे में किस तरह से नासूर साबित हो रहे हैं कि बच्चों को पता भी नहीं होता कि हम दुश्मनी निभा रहे हैं, लेकिन वो नस्ल दर नस्ल चलती जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिलाशुबा बड़ा ही अहम मौजू है। आपने इंट्रो में और फिर डॉक्टर साहब ने अपनी इब्तदाई गुफ्तगू में बहुत उस पर मैं समझता हूँ खूबसूरत अंदाज से रोशनी डाल दी। बिलाशुबा ये जो तहम्मुल और बर्दाश्त, दरगुजर करना और इंतकाम के जज्बात को अपने दिल से निकालना, ये ऐसी खूबियाँ हैं कि जिनके बारे में नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि ये अच्छे अखलाक की अलामात है। और अच्छा अखलाक इतनी बड़ी नेकी है, नबी पाक फरमाते हैं कि मा शय्युन अस्क़लु फ़ी मीज़ान मुमिन यौमल क़ियामत मिन हुस्न खुलुक़िही। मुसलमान की जब नेकियां तोली जाएंगी ना अल्लाह के तराजू में, तो सबसे वदरी नेकी उसका हुस्न अखलाक होगा। हज़रत इमाम अब्दुल्लाह बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं अच्छा अखलाक चार चीज़ों का नाम है। सबसे पहले तलाक़तुल वज्ह, दूसरा अल कलामुल लय्यिन, तीसरा बज़्लुल खैर और चौथा है तहम्मुल, जिसको हम कहते हैं बर्दाश्त करना, दरगुजर करना, दूसरों को माफ़ कर देना, कफ़ुल अज़ा। वो फरमाते हैं कि चार चीज़ों का नाम अच्छा अखलाक है। इंसान जिस किसी से मिलता है वो खंदा पेशानी से मिलता है, मुस्कुराते चेहरे के साथ मिलता है, खुले चेहरे के साथ मिलता है, उसके चेहरे पर सलवटा नहीं पड़ जाती किसी दूसरे मुसलमान को देखकर, ये उसके अच्छे अखलाक की पहली निशानी। दूसरा उसकी कलाम, उसकी गुफ्तगू नरम होती है, मीठी होती है, ज़बान का मीठा होता है। तीसरा फरमाया कि उसके अंदर जो अल्लाह ने खूबियाँ रखी हैं, खैर रखी है, वो अल्लाह की मखलूक पर कुर्बान करता है, निछावर करता है, उन्हें खर्च करता है। और चौथा, अगर कोई उसको तकलीफ़ पहुँचाए, उसको दुख दे और उसके साथ ज़्यादती और बेइंसाफ़ी करे, उसके साथ बदतमीज़ी और बदतहज़ीबी करे, तो वो जवाब में क्या करे? फरमाया वो तहम्मुल करे, बर्दाश्त करे। तो ये उसके अच्छे अखलाक की निशानी है। वल काज़िमीन अल गैज़ वल आफ़ीन अनिन नास वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन। गुस्सा आता है, उनको भी आता है, इंसान है वो, लेकिन फरमाया गुस्से को पी जाने वाले, ये कुरान पाक के अल्फाज, वल काज़िमीन अल गैज़, गुस्से को पी जाने वाले, वल आफ़ीन अनिन नास, दूसरों की गलतियों को माफ़ कर देने वाले, ये वो लोग हैं वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, जिनको अल्लाह ताला मुहसिन समझता है, एहसान करने वाले, ऐसे अमल करने वाले जिनके अंदर हुस्न होता है। फरमाया कि इनके साथ अल्लाह मोहब्बत करता है। अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं, जो हमारे रिश्तेदारों के साथ आपने सवाल किया कि बाद दुश्मनियाँ पड़ जाती हैं, हम कहते हैं उसने मेरे साथ ज़्यादती की, उसने मेरे साथ ऐसा किया ऐसा किया। अल्लाह ताला ने हमें ज़्यादती करने वालों के साथ जो मामला है ना, किस तरह करना ये भी सिखा दिया। फरमाया इदफा बिल्लती अहसन, इदफा वला तस्तविल हसनतु वला सय्यिआ, इदफा बिल्लती अहसन फइज़ल्लज़ी बैनक व बैनहु अदावतुन कअन्नहु वलियुन हमीम। फरमाया कभी हुस्न वाली चीज़ और जो एक बदसूरत चीज़ें कभी बराबर नहीं हो सकती। ये सय्या और हसना का ये मन है। फरमाया जो अच्छा तर्ज अमल है और बुरा तर्ज अमल कभी बराबर नहीं होते। तुम्हारे साथ बुरा तर्ज अमल करता है, तुमने क्या करना है? इदफा बिल्लती अहसन, तुमने दिफा में जाकर ऐसा अंदाज इख्तियार करना जिसमें सुपरलेटिव डिग्री का हुस्न हो, अहसन अफल तफजील। और हज़रत अम्मा जी आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि नबी पाक फरमाया रिफ़्क़ु ला यकूनु फ़ी शैइन इल्ला ज़ानहु वला युज़्ज़म मिन शैइन इल्ला शानहु। जिस चीज़ के अंदर नरमी होती है ना, वो हुस्न वाली होती है, जिससे ये निकल जाए वो बदसूरत होती है। तो आप जब भी अपने जालिम और बेइंसाफ रिश्तेदारों के साथ मामला करें ना, वो जुल्म कर रहे हैं, आप उसके साथ अच्छा करें, वो बदअखलाकी कर रहे हैं, आप अखलाक करें। आका फरमाते लैसल वासिलु बिल मुकाफी, अदले का बदला करने वाला सिला रहमी करने वाला नहीं होता है, बुरा सलूक करने वालों से अच्छा अखलाक बरतने वाला वो होता है। एक साहबी ने आके पूछा, अल्लाह के रसूल मेरे रिश्तेदार बड़े अजीब है, असिलहुम, मैं जुड़ता हूँ, वो मुझसे टूटते, मैंने उससे इलैहि, मैं हुस्न सलूक करता हूँ, युसीऊना इलैया, वो मेरे साथ बुरा सलूक करते हैं, अब मुझे क्या करना चाहिए? मेरे आका ने जो बिशारत दी है ना, वो मेरी नज़ला बहन आज सारे नाज़रीन को याद कर लेनी चाहिए, दिलों की तख्ती पर लिख लेनी चाहिए। आप फरमाते हैं वला यज़ालु मअका मिनल्लाहि ज़हीरुम मा दुम्ता अला ज़ालिक। मेरे सहाबी, तूने इन बुरे लोगों के साथ अपना अखलाक इसी तरह बुलंद रखना है
میں اللہ کا رسول تمہیں گارنٹی دے رہا ہوں سبحان اللہ۔ آسمان سے فرشتے نازل ہو کر کیا بات تیرے ہے۔ خادم بن جائیں کیا گے، بات۔ تیری خدمت کیا کریں گے، تیرے کام سنوارا کریں گے۔ علامہ صاحب اس چیز پہ روشن ڈال دیجئے کہ ہمارے یہاں آپ نے بڑا اچھا بریک بتانے سے پہلے ایکسپلین کیا کہ درگزر کس حد تک کرنا چاہیے۔ بعض اوقات ہوتا یہ ہے کہ معاف تو کر دیتے ہیں بظاہر، لیکن دل میں کہیں نہ کہیں وہ اس طرح سے معاف نہیں کر پاتے، گرجز پال کے رکھے ہوتے ہیں اور پھر زیادہ نقصان پہنچانے کی غرض سے صحیح طریقے سے ان کے ساتھ چل رہے ہوتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کے لیے کیا فرمایا گیا؟ دیکھیں میری بہن، مسلمان کی جو شان ہے نا وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے واضح الفاظ میں بیان فرمائی ہے کہ المسلم من سلم المسلمون من لسانہ و یدہ، کہ مسلمان تو کہتے ہی اسی کو ہے کہ جس کے ہاتھ اور جس کی زبان کے شر سے سارے مسلمان محفوظ رہیں۔ جی ہاں۔ اور فرمایا جب بندہ ترقی کر کے مومن بن جاتا ہے، المؤمن من امنہ الناس علی دمائهم و اموالهم، جب بندہ مومن بن جاتا ہے تو اس سے تو فیض سارے انسان پاتے ہیں، چاہے وہ غیر مسلم ہی کیوں نہ ہو، چونکہ مومن کے اندر اللہ نے اتنی وسعت رکھی تھی، اتنا اخلاق اس کا بلند ہو چکا ہوتا ہے، تو اس لیے جب آپ کسی کو معاف کرتے ہیں نا تو مسلمان کی شان، وہ مومن کی شان ہے، وہ دل سے معاف کرتا ہے، وہ دل میں منافقت رکھ کر، بغض رکھ کر نہیں کسی کو معاف کرتا۔ حضرت یوسف علیہ السلام کا جو ہمارے سامنے اسوہ ہے، اللہ نے قرآن میں بیان فرمایا سورہ یوسف میں کیا ہے، سامنے وہ بھائی کھڑے تھے اور آپ نے کیا فرمایا کہ ہاں انا یوسف، میں یوسف ہی ہوں، وہذا اخی، یہ میرے بھائی بنیامین ہے، قد من اللہ علینا، دیکھو اللہ نے میرے اوپر کیا احسانات کیے، میں نے صبر کیا، انہ من یتق و یصبر، میں نے اللہ کی غلامی بھی نہیں چھوڑی، صبر کا دامن بھی نہیں چھوڑا، آج دیکھو میں تمہارے سامنے وزیر اعظم بن کر کھڑا ہوں، مجھے اللہ نے کیا شان عطا کی۔ اب بھائی بڑے شرمندہ پریشان ہیں کہ نہ جانے آپ ہم سے کیسا بدلہ لیا جاتا ہے۔ وہاں آپ نے فرمایا اذهبوا انتم الطلقاء، میں تم سب کو معاف کر دیا، لا تثریب علیکم اليوم، کوئی مواخذہ نہیں۔ نبی پاک علیہ السلام کی سیرت مبارکہ، جب نبی پاک کا دور مبارک آیا تو سامنے فتح مکہ کے دن وہ سارے قریشی کھڑے تھے جنہوں نے آپ کو دکھ دیے، تو آپ نے دل میں رکھا۔ ابھی ایک واقعہ سنایا ڈاکٹر صاحب نے، تو نبی پاک نے تو سب کے بارے فرمایا اذهبوا لا تثریب علیکم اليوم اقول لکم، میں تمہیں وہی بات کہتا ہوں جو یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں سے کہی تھی، اذهبوا فانتم الطلقاء، میں تم سب کو آزاد کر دیا، تمہیں سب کو معاف کر دیا۔ تو نبی کریم علیہ السلام کا اسوہ حسنہ ہمیں یہی ہے کہ ہم نے دوسروں کو معاف کرنا ہے۔ میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں طاقتور بندہ وہ نہیں ہوتا کہ جس کو غصہ آ جائے اور وہ لوگوں کے جا گریبان پکڑتا پھرے، بلکہ فرمایا اصل قوت والا، طاقت والا وہ بندہ ہوتا ہے الذی یملک نفسہ عند الغضب، جس کو بہت غصہ آ جائے وہ اپنے آپ پہ قابو پا جائے۔ نبی پاک کے پاس ایک صحابی ہے، اللہ کے رسول مجھے خاص نصیحت فرمائی، آپ نے پتہ ہے نصیحت خاص کی کیا فرمائی؟ لا تغضب، بھئی غصہ نہ کیا کر۔ اس نے کہا جی مجھے اور کوئی نصیحت فرمائی، لا تغضب، دوبارہ پھر یہ نصیحت فرمائی، غصہ نہ کیا کر۔ تیسری بار پھر اس نے کہا فرمایا لا تغضب، بھئی غصہ نہ کیا کر۔ ایک صحابی کو غصے میں دیکھا، اس کی یہاں سے رگیں پھول چکی تھی غصے میں، وہ بول رہا تھا، میرا آقا فرماتے ہیں میں اس کو ایک کلمہ سکھا دوں نا تو اس کا سارا غصہ ہی ختم ہو جائے یا کیفیت ختم ہو جائے۔ اسے پتہ چلا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو پتہ کیا کلمہ سکھایا، فرمایا جب غصہ آئے نا تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھا کرو۔ تو اس سے اور ایک آقا نے اور بھی ہمیں سکھایا، فرمایا جب غصہ آ جائے بہت زیادہ تو وضو کیا کرو، وضو کرنے سے غصہ ختم ہو جاتا ہے، پانی پی لینے سے غصہ ختم ہو جاتا ہے، بندہ کھڑا ہو تو نیچے بیٹھ جائے، بیٹھنے سے غصہ ختم ہو جاتا ہے۔ تو ہمیں یہ آداب سکھا دیے گئے۔